नाज़रीन आदाब। 3 जनवरी 2023 मुताबिक 10 जमात-उस-सानी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। सुप्रीम कोर्ट ने पीर को 2016 में 1000 और 500 रुपए के नोटों को खत्म करने के मरकजी हुकूमत के फैसले को सही ठहराया है। अदालत उज़्मा ने नोटबंदी के फैसले को चैलेंज करने वाली अर्जियों को अक्सरियती फैसले में खारिज कर दिया। जस्टिस एस अब्दुल नज़ीर की सरबराही वाली 5 रुकनी आईनी बेंच की जानिब से जज BR गवई ने फैसला सुनाया। हालांकि जस्टिस नागेतरन ने अक्सरियत से अलग एक इख्तलाफी फैसला सुनाया। उन्होंने कहा कि नोटबंदी की तजवीज़ एक कानून साजी के जरिए की जानी चाहिए, न कि गजट नोटिफिकेशन के जरिए। गलन, सर्द लहर और कोहरे की तेहरी मार झेल रहे उत्तर प्रदेश के ज्यादातर इलाकों में पीर को भी मामूलात जिंदगी मुतासिर रही। लखनऊ में ज्यादा से ज्यादा दर्जे हरारत 18 डिग्री था, जो मामूल से 2.9 पॉइंट्स कम था। कम से कम पारा 12 डिग्री रहा। इसके साथ ही महकमे मौसमियात ने साल के पहले दिन के हवाले से इदाद शुमार जारी कर दिए। लखनऊ में 2023 का पहला जनवरी गुज़िश्ता 3 सालों में सबसे ज्यादा सर्द था। ठंड के पेश नजर सभी बोर्ड के दर्जात 12 तक के तमाम सरकारी और गैर सरकारी प्राइवेट स्कूलों में 4 जनवरी से 7 जनवरी तक तातील का ऐलान कर दिया गया है। यूपी, उत्तराखंड, हिमाचल और मध्य प्रदेश में लव जिहाद कवानीन के खिलाफ दरख्वास्त पर सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई। समाअत के दौरान अदालत ने फरीकैन से 2 हफ्तों में तहरीरी जवाब तलब कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने फरीकैन से 2 हफ्तों में तहरीरी नोट के जरिए जानकारी मांगी है कि मुतालिका रियासतों में हाई कोर्ट में समाअत की क्या हैसियत है, उनसे मुतालिक कितनी दरख्वास्तें हाई कोर्ट में ज़ेर इल्तिवा है। CJI ने कहा कि ये नोट मिलने के बाद अदालत मजीद सूरत हाल पर फैसला करेगी कि आया मुख्तलिफ हाई कोर्ट को दरख्वास्तों की समाअत करने की इजाजत दी जाए या तमाम दरख्वास्तों को एक हाई कोर्ट में मुंतकिल किया जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने 2003 में जेलर को जान से मारने की धमकी देने के मामले में यूपी के साबिक MLA मुख्तार अंसारी को दी गई सजा के हुक्म पर अबूरी रोक लगा दी है। मुख्तार अंसारी को इलाहाबाद की अदालत ने 7 साल की सजा सुनाई थी। सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के इस फैसले पर अबूरी रोक लगा दी। शहीद कासिम सुलेमानी और शहीद अबू महदी अल मुहंदिस के यौम शहादत की मुनासिबत से मजलिस उलमाए हिंद की जानिब से इमामबाड़ा गुफराना मआब में याद शुहदा कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। कॉन्फ्रेंस में हिंदुस्तान के मुजाहिदीन आज़ादी को भी खिराज अकीदत पेश किया गया। इफ्तिताही तकरीर करते हुए मौलाना सैयद इस्तिफा रज़ा ने कहा कि जब कोई इंसान किसी अजीम मकसद के लिए अपनी जान कुर्बान करता है तो उसकी निगाह में आफाकी निशाने होते हैं, जैसे शहीद कासिम सुलेमानी और शहीद अबू महदी अल मुहंदिस। ये वो शहीद हैं जिन्होंने इंसानियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी जानें कुर्बान की, इसलिए उन्हें किसी मुल्क और सरहद में कैद नहीं किया जा सकता। मौलाना ने कहा कि शहादत ऐसा हथियार है जिससे जालिम खुद अपना गला काट लेता है। कॉन्फ्रेंस में आदिल फराज की तरतीब करदा किताब शहीद कासिम सुलेमानी के बाद आलमी सूरत हाल के हिंदी तर्जुमे की रस्म इजरा भी अमल में आई। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कोरोना इन्फेक्शन की रोकथाम और इलाज के इंतजामात को मुसलसल मजबूत करने की हिदायत दी हैं। उन्होंने कहा कि कोविड प्रोटोकॉल की मुकम्मल पाबंदी को यकीनी बनाया जाए। मुमकिन है आने वाले दिनों में नए केसेस में इजाफा हो, ऐसे में हमें चौकन्ना रहना होगा, लेकिन ये घबराने का नहीं बल्कि होशियार रहने का वक्त है। वजीर आला आज यहाँ लोक भवन में कोविड मैनेजमेंट के लिए तश्कील दी गई टीम 9 के साथ एक आला सतही मीटिंग में कोविड इन्फेक्शन की सूरत हाल का जायजा ले रहे थे। मीटिंग में वजीर आला को बताया गया कि मुख्तलिफ ममालिक में कोविड के नए केसेस में इजाफा जरूर देखा जा रहा है, लेकिन उत्तर प्रदेश में सूरत हाल मामूल पर है। आस्ताने हमीदिया फिरंगी महल टकसाल लखनऊ में मुफ्ती आजम शाह अबुल कासिम मोहम्मद अतीक मियाँ के उर्स के सिलसिले में दूसरी नशिस्त सुबह 8:30 बजे हुई, जिसका आगाज मुफ्ती अबुल इरफान फिरंगी महली ने अपनी तकरीर से किया और बताया कि आज ही के दिन 1977 8 जमात-उस-सानी को पीरो मुर्शिद और वालिद मोहम्मद अतीक मियाँ फिरंगी महली की तजहीज़ और तकफीन हुई और नमाज जनाजा 2 जगह होने के बाद बाग मौलवी अनवार रकाबगंज लखनऊ में अपने वालिद अल्लामा शेख अबुल हामिद मोहम्मद अब्दुल हमीद फिरंगी महली के पहलू में दफन हुए। उन्होंने कहा कि आप बेशुमार उलूम के हामिल थे, जिसमें तकरीबन 60 किताबें मतबुआ और गैर मतबुआ शामिल है। फिरंगी महल का सबसे मारूफ और मशहूर कुतुबखाना आपने कायम किया, जिसमें लगभग 6000 नायाब नुस्खे मौजूद हैं। ऑल इंडिया मुस्लिम मजलिस उत्तर प्रदेश के कारकुनान की एक मीटिंग पार्टी के दफ्तर तकिया पीर जलील कैसरबाग लखनऊ में हुई। मीटिंग में मिस्टर राहुल गांधी की क़यादत में चल रही भारत जोड़ो यात्रा पर तबादला ख्याल करते हुए कहा गया कि मिस्टर राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा निकाल कर मुल्क के अवाम के बीच प्यार मोहब्बत का पैगाम देने का जो काम कर रहे हैं वो एक तारीख साज कदम है। इससे राहुल गांधी कौमी सियासत में हावी होते जा रहे हैं और इसकी वजह से 2024 में सियासी तब्दीली आ सकती है। लिहाजा राहुल गांधी को ज्यादा बाअख्तियार बनाने की जरूरत
ضرورت ہے۔ سماجوادی پارٹی کے سربراہ مسٹر اکھلیش یادو اور بہوجن سماج پارٹی کی سپریمو محترمہ مایاوتی نے پیر کے روز کانگریس لیڈر راہل گاندھی کا اپنی بھارت جوڑو یاترا میں شرکت کے لیے مدعو کرنے پر شکریہ کا اظہار کرتے ہوئے بھارت جوڑو مہم کی کامیابی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے۔ اکھلیش نے اپنے خط میں لکھا ہے کہ بھارت جوڑو یاترا میں مدعو کرنے کے لیے شکریہ اور اس مہم کی کامیابی کے لیے نیک تمنائیں۔ پر امید ہوں کہ ملک کی مالدار ثقافت کو اپنے اندر سموئے یہ یاترا اپنی کامیابیوں سے ہرکنار ہوگی۔ وہیں بی ایس پی سپریمو مایاوتی نے اس حوالے سے اپنے ٹویٹ میں لکھا کہ بھارت جوڑو یاترا کے لیے نیک تمنائیں اور راہل گاندھی کے ذریعے اس یاترا میں شامل ہونے کے لیے لکھے گئے خط کے لیے ان کا بہت شکریہ۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق میکسیکو میں مسلح افراد نے ایک جیل پر حملہ کر دیا جس میں 14 افراد ہلاک اور 24 قیدی جیل سے فرار ہو گئے ہیں۔ جیل پر ہونے والے حملے میں ہلاک ہونے والوں میں 10 پولیس اہلکار اور 4 قیدی بھی شامل ہیں۔ ریاست کے پراسیکیوٹر کے دفتر نے ایک بیان میں کہا کہ حملہ آور مقامی وقت کے مطابق صبح 7 بجے کئی بختر بند گاڑیوں میں جیل پہنچے اور محافظوں پر اندھا دھند فائرنگ شروع کر دی۔ مقامی میڈیا نے رپورٹ کیا ہے کہ جیل کے اندر کچھ فسادی قیدیوں نے مختلف چیزوں کو آگ بھی لگائی اور جیل کے محافظوں سے جھڑپ کی۔ پولیس کے مطابق 4 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے لیکن یہ نہیں معلوم ہو سکا ہے کہ یہ حملہ آور کون تھے۔ امریکی جنگ مخالف گروپ کی سربراہ اور بین الاقوامی سامراج مخالف رابطہ کمیٹی کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کی رکن سارا فلاؤنڈرز نے نیوز ایجنسی ارنا کو انٹرویو دیتے ہوئے جنرل قاسم سلیمانی کو زبردست الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگرچہ قاسم سلیمانی سے میں نے کبھی ملاقات نہیں کی لیکن میں جانتی ہوں کہ ایران کے ایک سیاسی رہنما اور فوجی کمانڈر کے طور پر انہوں نے نہ صرف فلسطین اور پورے خطے میں مزاحمت کو مضبوط بنایا بلکہ وینزویلا جیسے ملکوں کا بھی دفاع کیا۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ جنرل قاسم سلیمانی امریکی سامراج کی ہٹ لسٹ میں سب سے اوپر آ گئے تھے کیونکہ امریکہ شروع سے ہی اسرائیلی حکومت کا بنیادی حامی رہا ہے۔ افغان حکام نے کل عدم تحریک طالبان پاکستان یعنی ٹی ٹی پی کی افغانستان میں موجودگی کے حوالے سے پاکستانی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا بیان مسترد کرتے ہوئے اسے اشتعال انگیز اور بے بنیاد قرار دیا ہے۔ وزارت دفاع نے دعویٰ کیا کہ پاکستان میں ٹی ٹی پی کے ٹھکانوں کے ثبوت موجود ہیں اور پاکستانی حکام کے ایسے بیانات دونوں ملکوں کے درمیان اچھے تعلقات کو نقصان پہنچانے والے ہیں۔ بیان میں کہا گیا کہ افغانستان اپنی علاقائی سالمیت اور آزادی کا ڈیفنس کرنے کے لیے تیار ہے اور یہ بھی جانتا ہے کہ ملک کا ڈیفنس کیسے کیا جاتا ہے۔ فلپائن کے دارالحکومت منیلا میں موجود ملک کے مصروف ترین ایئرپورٹ پر بجلی کی بندش کے سبب مواصلات اور ریڈار کے آلات جواب دے گئے جس کے نتیجے میں کم سے کم 360 پروازیں منسوخ یا مؤخر کر دی گئیں یا پھر ان کا رخ موڑ دیا گیا اور ہزاروں مسافر ایئرپورٹ پر پھنس گئے۔ رپورٹ کے مطابق ایویشن حکام نے گزشتہ روز منیلا کے بین الاقوامی ہوائی اڈے پر ایئر ٹریفک مینجمنٹ سینٹر میں ایک تکنیکی مسئلے کی نشاندہی کی۔ نتیجتاً منیلا آنے اور جانے والی 360 سے زائد پروازیں منسوخ یا مؤخر کر دی گئیں یا پھر ان کا رخ موڑ دیا گیا جس کی وجہ سے تقریباً 56,000 سے زائد مسافر متاثر ہوئے ہیں۔ افریقی ملک یوگینڈا میں نئے سال کے موقع پر ہونے والی آتش بازی ایک بچے سمیت 9 زندگیوں کے چراغ گل کر دیے۔ یہ واقعہ یوگینڈا کے دارالحکومت کمپالا میں پیش آیا جہاں ایک شاپنگ مال میں نئے سال کی آمد کی خوشی میں آتش بازی کی جا رہی تھی اور اسے دیکھنے کے لیے لوگوں کی بڑی تعداد وہاں موجود تھی۔ رپورٹ کے مطابق شاپنگ مال میں آتش بازی دیکھنے والوں کا ہجوم بڑھا تو لوگ راہداری میں پھنس گئے۔ اسی درمیان پھنسنے والے لوگوں کی چیخ و پکار سے بھگدڑ مچ گئی اور افراتفری پھیل گئی۔ بھگدڑ کے دوران قدموں تلے روندے جانے اور دم گھٹنے کے باعث 10 سالہ لڑکے سمیت 9 افراد ہلاک ہو گئے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔